बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सिर्फ एक रात में 30 हलाकतें रिपोर्ट हुई हैं, लेकिन हुकूमत को इसकी कोई परवाह नजर नहीं आ रही। आप अंदाजा लगाइए, हुकूमत का फोकस अब भी सिर्फ और सिर्फ तहरीक इंसाफ है। पकड़ दकड़ है, गिरफ्तारियां हैं। हुकूमत बड़े फख्र से बता रही है कि हमने इतने लोग गिरफ्तार कर लिए, इतने 100 लोग गिरफ्तार कर लिए। इसमें तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी हैं जो हमने गिरफ्तार कर लिए। हत्ता कि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, जिनका जो काम है कभी आज तक वो करते नजर नहीं आए, अब उनका बयान इस तरह का आया है जो इश्तियाल दिलाने वाला कि अच्छा ये लोग इस तरह से आ रहे हैं, जत्थे की शक्ल में हमारी भी तैयारी पूरी है, ये खून खराबा चाहते हैं तो हम भी तैयार हैं। यानी ऐसे जैसे ये कोई लाशें गिराने के लिए आए हैं और इनको बड़ा मज़ा आता है इस तरह की बातें करने में, या लोग खुदा न खास्ता कोई लोग मर जाएं तो इनको बड़ी तस्कीन मिलती है। क्योंकि कहीं जिक्र नहीं है कि 30 लोग हलाक हो गए हैं फायरिंग के तबादले में। कुरम से खबर आई है, वहाँ हालात बड़े ख़राब हैं। अब तक 100 के करीब लोग जाँ बाक हो चुके हैं, फायरिंग हुई है, दहशतगर्दी हुई है, लेकिन कोई वफाकी हुकूमत को फिक्र नहीं। असल में शायद ये लोग ये सोच रहे हैं कि अच्छा वो तो हम इलाका ही कुछ और है, खैबर पख्तूनख्वा का वो इलाका बन चुका है तो हमारे लिए तो कोई मसला नहीं है। हम कहेंगे जी देखें जी सूबाई हुकूमत क्या कर रही है, वो तो एहतजाज कर रही है, लिहाजा जनाब उन पर आएगा। ये बड़ी ख़तरनाक आग है। वफाकी हुकूमत को इस पर कुछ सोचना चाहिए। सिर्फ और सिर्फ उनका फोकस ये है कि हमारा इक़्तिदार किस तरह से बचा रहे, और उनको ये खौफ है कि सिर्फ तहरीक इंसाफ में छीन सकती है, बाकी मुल्क में चाहे अमन अमान तबाह हो जाए, मईशत तबाह हो जाए, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जिस तरह से इन्होंने खंदकें खोदी हैं, अब जनाब देखिए मई के रास्तों में भी खंदकें खोद दी हैं, कश्मीर से भी कोई ना निकल सके। शायद इनको ये खौफ था कि कश्मीर से लोग निकल के खैबर पख्तूनख्वा जाएंगे, फिर वहाँ से निकल कर आ जाएंगे, तो उन्होंने सारे रास्ते बंद कर दिए हैं। इस्लामाबाद, दीगर शहर, इर्द गिर्द सब रास्ते बंद, अंदर पकड़ दकड़, कॉम्बिंग ऑपरेशन कह रहे हैं। यानी जिस तरह दहशतगर्दों के खिलाफ होता है, रेस्ट हाउस, गेस्ट हाउस खाली कराए गए, वहां से गिरफ्तार कर लिया। कहा जा रहा है तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं जिनको हमने गिरफ्तार किया। अब इनके पास क्या सबूत है कि जो 300 लोग ये पुलिस कह रही है हमने फलां थाने से इतने, फलां थाने के इतने गिरफ्तार किए हैं, कि ये तहरीक इंसाफ के ही हैं। लेकिन जो खबरें आ रही हैं कि इतनी बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं कि तहरीक इंसाफ भी नहीं, इमरान खान भी नहीं, इतनी बड़ी तादाद में इनको उम्मीद नहीं थी कि इतनी बड़ी तादाद में लोग आ जाएंगे। जो बलूचिस्तान से ही सिर्फ लोग आए हैं, मैं सिर्फ बलूचिस्तान का आपको बता रहा हूं, जो बलूचिस्तान से काफिले पहुंचे हैं उन्होंने ही हैरान कर दिया है। इंतजामात कम पड़ गए हैं। जो पहुंचे हैं खैबर पख्तूनख्वा में लोग बलूचिस्तान से, कि उनकी रिहाइश के, खुराक के इंतजामात जितने किए थे वो कम पड़ गए। इतने ज़्यादा लोग पहुंचे हैं, ये इमरान खान और तहरीक इंसाफ के लिए भी सरप्राइज़ है। और खैबर पख्तूनख्वा में जितने लोग इकट्ठे हो रहे हैं, जहाँ से आ रहे हैं और इकट्ठे होकर वहाँ से निकल रहे हैं, वो तादाद भी अंदाज़ों से ज़्यादा निकल रही है। ये भी हैरान कुन है। तो ये तो इन्होंने खुद नहीं सोचा था। तो इंतज़ामिया अब परेशान है, और कितनी खंदकें खोदेंगे, कितने कंटेनर लगाएंगे। बीच में अब मुज़ाकरात की भी बात चल रही है। ये तक कहा जा रहा है कि असल में फौरी रिहाई मसला है, कि तहरीक इंसाफ कह रही है नहीं, अब जो भी है ये अब काम नहीं रुकेगा, ये एहतजाज नहीं रुकेगा, कोई गुंजाइश नहीं है वापसी की। यहाँ पर मसला ख़राब हुआ है कि हुकूमत की तरफ से ये कहा जा रहा है कि जी रिहाई तो ठीक है इमरान खान की कर देते हैं, लेकिन अभी फौरी नहीं, कुछ वक्त हमें दे दें। तहरीक इंसाफ कह रही नहीं, हमेशा झूठ बोलते हैं, इसी तरह करते हैं, तो लिहाजा अब इमरान खान खुद बाहर आएंगे तो ही एहतजाज रुकेगा, उससे पहले नहीं। यहाँ पर मसला बना हुआ है, वरना अब रिहाई वाली बात पर काम आ गया हुआ है। हुकूमत फौरी रिहाई के हक़ में नहीं है। तहरीक इंसाफ कहती है नहीं, ये बहानेबाजी है, ये बाद में फिर इसी तरह काम लटका देंगे, जिस तरह इमरान खान ने कहा कि एक तरफ ये कहते हैं जी अच्छा मुज़ाकरात करते हैं, और हमने बात की कि जो बेगुनाह लोग हैं उनको रिहा किया जाए। इन्होंने साथ ही मेरे ऊपर एक और मुकदमा डाल दिया जब एक मुकदमे से ज़मानत मिली, तो इससे इनकी नीयत पता लगती है। तो अब लगता है तहरीक इंसाफ ने जो तैयारी की हुई है, और वो बारहा कह रहे हैं, जितने भी मुज़ाकरात के लिए बात आई उन्होंने कहा जी ठीक है, बानी PTI ने कहा हुआ है मुज़ाकरात का दरवाज़ा हमेशा खुला रखते हैं, लेकिन हम रुक नहीं रहे। एक ही शर्त है कि इमरान खान को रिहा किया जाएगा, फिर ही सारे मामलात होंगे। बाकी जनाब इस्लामाबाद में, पूरे मुल्क में इंटरनेट बंद, इस वक्त बड़े मसाइल हैं और मईशत तबाह हाल है, और तकरीबन आधे से ज़्यादा, यानी जो हमारी GDP है रोज़ाना की बिना पर जो भी कारोबार या जो कुछ भी होता है, आधे से ज़्यादा का नुकसान हो चुका है एक दिन में। और ये अब कितने दिन हो गए हैं आप देखिए, 2-3 दिन से तो ये मसला है ही, और अभी तो काफ़िले चले नहीं हैं। 3 बजे का वक्त है खैबर पख्तूनख्वा का, कि वहाँ पर अली बिन गंडापुर वज़ीर आला जो हैं वो लीड करेंगे, तो अभी तो वहाँ से सिलसिला नहीं शुरू हुआ, तो कब पहुँचेंगे, तो ये तो अभी काफ़ी दिनों का मसला लग रहा है, और हुकूमत को नाको चने चुभवाने का लगता है तहरीक इंसाफ का इरादा है। PTI के एहतजाज पर हुकूमत ने क्रैकडाउन किया है, इंटरनेट मोबाइल बंद, खंदकें खोद दी गई हैं, इस्लामाबाद जाने वाले सारे रास्ते सील हैं,
مری کا خیبر پختونخوا اور کشمیر سے زمینی راستہ منقطع کر دیا گیا ہے، انتظامیہ نے خندقیں کھود دی ہیں. آپ دیکھیے خود خندقیں کھود کے سڑکیں توڑ رہے ہیں. کوئی حادثہ ہو سکتا ہے، خدا نخواستہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، ساری سڑکیں خود، کون اس کا خرچہ برداشت کرے گا؟ تو یہاں تک ہوا ہے کہ پی ٹی آئی کا ثوابی جانے والی پرائیویٹ مشینری پر نامعلوم افراد کے حملے کا دعویٰ، اور پولیس بھی وہاں پر تھی. انہوں نے روکا اور پھر نامعلوم نقاب پوش آئے. انہوں نے جو مشینری لوگ لا رہے تھے، کرینز وغیرہ لا رہے تھے ہٹانے کے لیے، جو انہوں نے کنٹینر لگائے ہوئے ہیں حکومت نے، ان کو ہٹانے کے لیے جب لا رہے تھے تحریک انصاف لوگ، تو ان کو آگ لگانے کی کوشش کی ہے وہاں پر، فائرنگ اور اس طرح سے ان کو ڈرا کر. پھر کہا جا رہا ہے کہ ان کے ڈرائیور اور مشینری کا جو عملہ تھا وہ لاپتہ ہو گیا ہے. اندازہ لگائیے. اب یہ نامعلوم آپ دیکھیے لوگ آئے ہیں اور انہوں نے ڈاکوؤں کی طرح حملہ کیا ہے کہ یہ کرینز اور یہ تحریک انصاف کے لوگ اس طرح نہ پہنچ سکیں. اب جب اتنی بڑی تعداد میں لوگ نکلیں گے، جس طرح بھی یہ ہوا ہے کہ یہ ان کو جلانا چاہ رہے تھے مشینری کو، لیکن لوگ وہاں پر کارکن آ گئے تحریک انصاف کے، تو پھر یہ نامعلوم لوگ وہاں سے بھاگ گئے. تو اب جب ہزاروں لوگ پہنچیں گے، ہزارہ لوگ پہنچیں گے، تو پھر یہ کس طرح سے معاملات کو کنٹرول کریں گے؟ تو اب یہ ایک چیز سامنے آ رہی ہے. پھر شہباز رانا صاحب، معیشت کے حوالے سے رپورٹنگ کا بڑا نام، وہ کہتے ہیں حکومتی فیصلہ بھاری ہے، معاشی نقصان کا سبب بہت یہ زیادہ ہو سکتا ہے، کیونکہ پاکستان کے وہ فگرز بھی دے رہے ہیں. جی ڈی پی کا جو ایسٹیمیٹ ہے پاکستان کا، تو جتنا ہم ایک دن میں اس کی ویلیو جو ہے روزانہ کی، وہ 342 ارب روپے ہے. اس میں 190 ارب روپے کا تو نقصان ہو جاتا ہے، تو باقی بچا کیا؟ آدھے سے زیادہ نقصان میں چلا جاتا ہے. اور جو انہوں نے حرکتیں کی ہیں، اس سے بھی زیادہ نقصان ہو رہا ہے مختلف چیزوں کی ماد میں. اس میں انہوں نے کہا کہ ٹیکس وصولی میں بھی 26 ارب روپے کا نقصان ہے، سرمایہ کاری میں بھی نقصان، زرعی شعبے میں نقصان، ہر طرح سے. پھر اس احتجاج کو روکنے کے لیے کم از کم 2 دن سے اسلام آباد، پورا پنجاب موٹر ویز حکومت نے سیل کی ہوئی ہیں. تو اس سے ایسے لگ رہا ہے کہ ان کے جو مشیر حکومت کے، وہ مظاہرین سے زیادہ ہمدردی رکھتے ہیں، کہ مظاہرہ بھی شروع ہی ہوتا تو سارا ملک کو بند کر دیتے ہیں اور احتجاج اور مظاہرہ کامیاب ہو جاتا ہے اور پوری دنیا کو پتہ لگ جاتا ہے کیا ہو رہا ہے. اچھا، یہ بڑی اہم خبر ہے کہ پوری دنیا میں احتجاج شروع ہو چکا ہے. سڈنی آسٹریلیا میں بہت بڑی تعداد میں لوگ نکلے ہیں، وزیر اعظم عمران خان کے نعرے لگا رہے ہیں. برطانیہ مانچسٹر میں لوگ نکلے ہیں، وہاں پر لوگ نعرے لگا رہے ہیں. اب انٹرنیٹ چونکہ بند ہے، ورنہ میں آپ کو ویڈیوز اور تصاویر ایک ایک چیز دکھاتا. اچھا، اس کے علاوہ جناب کارکنان پشاور موٹر وے پر جمع ہونا شروع ہو گئے ہیں. ملک کی عام شاہراہیں بند ہیں، دارالحکومت سیل ہے، اور حتیٰ کہ اب لاہور، راولپنڈی اور پشاور کے درمیان ٹرین سروس بھی بند کر دی گئی ہے. خوف کا یہ عالم ہے. آپ سوچئے، کراچی تک میں موبائل فون اور انٹرنیٹ سروس متاثر ہے. اسلام آباد میں احتجاج ہونا ہے، لیکن کراچی میں بھی سب کچھ بند کر دیا گیا ہے. اتنا ان کو خوف ہے، اتنے لوگ ڈرے ہوئے ہیں. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جناب سیکیورٹی خدشات کا بتایا جا رہا ہے کہ جی بہت زیادہ ہیں، اور اس کے لیے ہم انتظامات کر رہے ہیں. جھوٹ اتنے بولتے ہیں یہ. اچھا، کہا جا رہا ہے جی سیکیورٹی خدشات والے علاقوں میں موبائل ڈیٹا، وائی فائی سروس بند کیا جائے گا، اس کا تعین کیا جائے گا. پورے ملک میں جناب چونکہ خطرہ ہو گیا، سب کچھ بند پورے ملک میں کر دیا گیا ہے. پھر حکومتی ٹیم اور پی ٹی آئی کے درمیان رابطے اور مذاکرات چل رہے ہیں مسلسل، اور میں نے آپ کو بتایا کہ عمران خان کی رہائی کب ہو، اس نقطے پر اختلافات ہیں. اچھا، اب تحریک انصاف کو بہت بار کہا جا رہا ہے بار کہ جی احتجاج ملتوی کر دیں، ابھی تھوڑا سا آگے لے جائیں. انہوں نے کہا جی نہیں، احتجاج ہی ملتوی ہو سکتا. اسلام آباد پولیس کا کہنا ہے کہ ہم نے 300 تحریک انصاف کے کارکن گرفتار کیے ہیں. بھئی یہاں تو پتہ نہیں کتنے 30,000 یہ گرفتار کر لیں گے، پھر بھی کم پڑیں گے. جو اطلاعات آ رہی ہیں تو یہ کس طرح سے اس سارے معاملے کو کنٹرول کریں گے. بہرحال بڑی تعداد میں لوگ نکل آئے ہیں پورے ملک میں، اور اب انٹرنیشنل میڈیا کا فوکس بھی اس وقت صرف اور صرف احتجاج پر ہے، اس احتجاج پر ہے. اور جو اسٹیمیٹ بتائے جا رہے تھے اس سے زیادہ لوگ آ رہے ہیں، اور حکومت اس وقت لڑکھڑا چکی ہے. اللہ حافظ.